बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सियासत में किस तरह की जालसाजी की जाती है, और जब आपको ये यकीन हो कि आप इलेक्शन जीत जाएंगे लेकिन लोग आपके साथ नहीं हैं और आप जीतेंगे गलत नताइज के साथ, तो आप उससे पहले कुछ इस किस्म की हरकत करते हैं, कुछ इस किस्म के काम करते हैं जिससे आप लोगों को ये यकीन दिलाते हैं कि हम ही जीतने वाले हैं। नून लीग इसी तरह की आजकल कार्रवाइयों में मसरूफ़ है, लेकिन कुछ ऐसी बातें उन्होंने की हैं जो जिससे उनकी अपनी जो ऑलरेडी डैमेज्ड पोजीशन है वो ज़्यादा उस पर सवाल भी उठ रहे हैं, लेकिन उन्हें बिल्कुल किसी तरह का भी कोई ख्याल नहीं है कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा। अब राना सनाउल्लाह साहब ने ये नई बात कहकर सबको वर्ताए हैरत में डाल दिया है। वो ये कहते हैं कि हमने एक नई ऐप बनाई है, टेलीफोन नंबर हम ले रहे हैं और हम इंश्योर करेंगे उस ऐप की मदद से कि हमारे सारे के सारे वर्कर्स जो हैं वो जलसा गाह में पहुँचें। और मज़ीद इसकी तफसील मैं आगे आपको वीडियो में बताता हूँ। यानी अब उन्हें ये यकीन हो गया कि लोग वैसे नहीं आएंगे, लोग हमारे साथ नहीं आएंगे, लेकिन अब वो लोग यानी जिस तरह इलेक्शन से पहले रात को मुख्तलिफ़ इलाकों में जहाँ पे गरीब लोग बसते हैं, ये बड़े बड़े सरमायादार पैसा ले जाते हैं और जाके शनाख्ती कार्ड, यानी अगर पर वोट बात हो गई 2000 5000 तो वो बस उतने पैसे दे के तो घर के सारे शनाख्ती कार्ड वो ख़ुद ले आते थे। तो इसी तरह अब ये टेलीफोन ऐप किस तरीके से काम करेगी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इसके साथ एक और भी ख़बर है। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म भी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत अहम रहनुमा हैं, उन्होंने आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही है। उन्होंने ये कहा है कि जनाब मुझे यकीन है कि जनवरी के एंड में इंतखाबात नहीं होंगे। अब इलेक्शन कमीशन ऐलान कर चुका है कि जनवरी के एंड में इंतखाबात किए जाएंगे। उन्होंने जो अपनी हल्का बंदियों का जो टाइम है उसको भी कम किया है 14 दिन, और जनवरी 28 बताया जा रहा है डेट हो सकती है, लेकिन डेट देने की बजाय ये कहा कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में। लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बड़े वेल इन्फॉर्म्ड आदमी हैं, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं, आसिफ अली ज़रदारी के दस्ते रास्त हैं। वो ये कह रहे हैं उन्हें यकीन है कि जनवरी के आखिर में इंतखाबात नहीं होंगे। एक अजीब ये बात उन्होंने कही है। इस पर थोड़ा बात करेंगे कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है, लेकिन सबसे पहले मैं आ जाता हूँ राना सनाउल्लाह। मुस्लिम लीग की कोई अक्सरियत नहीं है। हर जो सोशल मीडिया पर सर्वे है उसमें मुस्लिम लीग हार रही है, बुरे तरीके से हार रही है, बहुत पीछे है। और फिर जो आम ज़िमनी इंतखाबात जो हो रहे हैं उनमें भी, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान में हो, वो इलेक्शंस में भी नून लीग और पीपल्स पार्टी अगर वो इंडिविजुअली हिस्सा लेती हैं तो वो पीटीआई से शिकस्त खा रही हैं, मुकम्मल तौर पे शिकस्त खा रही हैं। लेकिन अब क्या किया जाए, किस तरह से उसको काबू किया जाए, ये राना सनाउल्लाह साहब की गुफ्तगू है। ये मैं आपको सुनवाता हूँ, ये गुफ्तगू आप ज़रा सुन लें। ये नंबर जब हमारे पास आ जाएंगे, फ़ोन नंबर क्यों ले रहे हैं, तो वो एक ऐप हमने तैयार करवाई है, उसके ज़रिए से हमें उस दिन पता होगा कि ये लोग कहाँ हैं। अगर उनमें से लोग जो है वो गुजरात बैठे हैं तो ये पता चल जाएगा, वो सिस्टम बता देगा कि इतने लोग जो हैं ये अब जलसा गाह में हैं और इतने लोग जो है वो नहीं है, वो अपने घरों में हैं। तो ये हमें ऐसे इससे पहले हुआ नहीं है, और आप लोग ही एतराज़ करते रहे कि लो जी इतने पुछते कोई नहीं, इतने ना किसी को अच्छा करन दी शाबाश है, ना किसी को बुरा करन दी जड़ी है वो तंबीह है। ये आप लोग कहते रहे। आपने सुन लिया वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमने एक टेलीफोन ऐप बनाई है, हम तमाम वर्कर्स के टेलीफोन नंबर ले रहे हैं और हम वो जो ऐप है वो ट्रैक करेगी, यानी जिस जगह पर भी वो जाएगा वर्कर, उस वो जो सिम है उसकी वो बताएगी उसकी क्या लोकेशन है। अब अगर जलसे का टाइम था गुजरांवाला में शाम 4 बजे और वो वर्कर 4 बजे जलसा गाह में नहीं आया, तो वो जो ऐप है ना, नंबर उसका सिम, वो बता देगा कि वो कहाँ पे है। वो रावाली में बैठा हुआ है, लाहौर में बैठा हुआ है, या गुजरांवाला में ही किसी जगह बैठ के चिड़े खा रहा है, तो वो ऐप बता देगी। तो ये उस वर्कर से वो फिर जिसके भी वो अंडर है, जिस यूनियन काउंसिल के अंडर है, जिस वार्ड के अंदर है, वो वहाँ पर जो
ان کے جو کرتا دھرتا ہیں یا جو اس کے جس طرح آپ نوکری کرتے ہیں کہیں پہ تو آپ کا ایک RA ہوتا ہے نا، آپ کا ریپرزنٹیٹیو، آپ کا امیڈیٹ باس جس کو آپ نے رپورٹ کرنی ہوتی ہے، تو وہ پھر اپنے چاہے وہ کونسلر ہے، چاہے وہ MP کا امیدوار ہے، MNA کا امیدوار ہے یا پارٹی عہدیدار ہے، وہ پھر پوچھا جا سکے گا کہ جناب یہ پوچھے اس سے کہ یہ کہاں پہ ہے۔ اچھا، اب عام ورکرز پر تو کوئی کسی کا روب نہیں چلتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے وسیع پیمانے پر پیسے خرچ کیے جائیں گے اور وہ پیسے خرچ کر کے لوگوں کو لایا جائے گا، ان کے ٹیلی فون نمبر لیے جائیں گے اور ان سے پوچھا جائے گا اور ان کو انشور کیا جائے گا کہ آپ نے یہ آپ کو جو قیمت مل رہی ہے اس کی بنیاد پر آپ نے اتنے بجے اس جگہ پہ ہونا ہے۔ تو نواز شریف کے استقبال کے لیے بھی یہی پلان ہے، ٹیلی فون نمبر لیے جائیں گے لوگوں کے، پیسے دیے جائیں گے اور انشور کیا جائے گا کہ وہ کام پورا کرتے ہیں کہ نہیں۔ اس کو میں مزید سمجھانے کے لیے میں آپ کو یہ بیان کر دیتا ہوں کہ جیسے جن لوگوں کی پیزا شاپس ہیں یا فوڈ ڈیلیوری وہ کرتے ہیں تو وہ اپنے اشتہار بھی اس گلی محلے میں پھینکواتے ہیں اور ان کے جو فلائرز ہوتے ہیں نا ان کو وہ بندے جا کے ہر گھر میں ڈالتے ہیں۔ تو اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے کہ وہ بندہ فلائر سارے لا کے اگر کسی جگہ پہ ڈمپ کر دے تو جس نے اس کو بھیجا ہے، جو کمپنی کا مالک ہے، اس کو تو نہیں پتہ، تو اس کا پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ ہر گلی گاڑی میں خود بیٹھتے ہیں اور جس اسٹریٹ میں انہوں نے فلائرز یا وہ ایڈورٹیزمنٹ کا میٹیریل پھینکنا ہو وہاں پر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں۔ جب وہ پورا ان کے سامنے اس گلی میں سارے گھروں میں وہ فلائر ڈال دیتا ہے تو پھر وہ اس کو گاڑی میں بٹھا کے اگلی گلی میں لے جاتے ہیں، تو بندہ خود موجود ہوتا ہے۔ تو یہ جو ٹیلی فون ایپ ہے نا، یہ وہی کام کرے گی، یہ بتائے گی کہ بندہ کس جگہ پر ہے، اس کی پوری موومنٹ کو وہ ٹریک کریں گے اور انشور کریں گے کہ اپنے بندوں کو چاہے وہ پیسے دے کے ہیں یا گروپنگ کے لوگ ہیں وہ آئیں۔ تو اب نوبت یہاں تک پہنچ گئی ہے، پاکستان میں یہ سیاست ہے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھو جی، ہم جب نہیں کرتے تھے تو آپ ہی کہتے ہیں کہ کچھ نہیں کرتے، اب ہم نے کیا ہے تو اس پر اعتراض کیا۔ اور دیکھیں یہ بات پبلکلی انہوں نے کی ہے، انہیں یہ بات کرتے ہوئے ان کے چہرے پر نہ کوئی ندامت ہے، نہ ان کو کوئی کسی طرح سے بھی کوئی خفت ہے، لیکن دعویٰ یہ ہے کہ ان کی جماعت بہت بڑی جماعت ہے۔ ادھر اعلان کرے نا کہ عمران خان نے اس جگہ سے گزرنا ہے اور پولیس وہاں پر مارنے پیٹنے کے لیے لوگوں کو پکڑنے کے لیے نہ آئے تو وہ اسٹریٹ چوک ہو جائے گی، وہ جگہ چوک ہو جائے گی، وہاں پر اتنے لوگ آئیں گے کہ ان لوگوں کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ تو بہرحال یہ اب نون لیگ کی صورتحال ہے یہاں پر۔ اور یوسف رضا گیلانی صاحب نے جو بات کہی ہے کہ الیکشنز ان کو لگتا ہے کہ نہیں ہوں گے، یہ پورے پاکستان میں یہی پرسیپشن ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے اس وقت تک جب تک یہ یقین نہ ہو جائے کہ عمران خان نہیں جیتے گا یا عمران خان اس میں حصے دار نہیں ہے یا عمران خان کی پارٹی بھی اس میں حصہ نہیں لے رہی، یا اگر عمران خان جیتے گا تو وہ آ کے ہمارے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ تو یہ ایک پورا قوم کے ساتھ جھوٹ بولا جا رہا ہے الیکشنز کا، اور اس کو اب جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے بھی یہ بات کہی ہے۔ اور آخر میں آج آپ کو پتہ ہے 2 جگہوں پر بڑی ٹریجڈی ہوئی ہے، بڑا مبارک دن ہے آج، اور پوری دنیا جو ہے وہ 12 ربیع الاول کو سیلیبریٹ کر رہی تھی، لیکن ہنگو میں اور بستونگ میں جو ٹریجڈی ہوئی ہے اس میں سارے جو ہمارے جو پاکستانی ہیں ان کے دل جو ہیں وہ دکھ سے بھرے ہوئے ہیں، اور ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت کرے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی، پھر اللہ نگہبان۔